नादरीन, ये हलाला की सच्ची कहानी है। शौहर ने मेरा हलाला एक फ़कीर से करवाया। मुझे फ़कीर के साथ कमरे में बंद कर दिया। उस रात फ़कीर ने मुझे 7 घंटे तक, कभी सोचा भी नहीं था कि मोहब्बत और रिश्तों के नाम पर इंसान को यूं आजमाइश में डाला जा सकता है। एक लम्हे की ज़िद, एक गलत फ़ैसला और फिर इस सारी ज़िंदगी पछतावे के साए में गुजर जाती है। मैं महम हूँ और ये मेरी कहानी है, जिसमें मोहब्बत के नाम पर मिला धोखा, रिश्तों के नाम पर मिला जहर और हलाला के नाम पर सहना पड़ा अजाब। मेरे शौहर के लफ्ज़ों ने मुझे झंझोड़ कर रख दिया था। मुझे ऐसा लगा था जैसे किसी ने मेरी रूह में खंजर घोंप दिया हो। ये लफ्ज़ नहीं बल्कि मेरे किरदार पर गाली थी। मैं खाली खाली नज़रों से अपने शौहर को देख रही थी। कुछ लम्हे जैसे हम दोनों के दरमियान ठहर गए और फिर आफाक को होश आया। वो एकदम ही मेरे कदमों में बैठ गए। कहने लगा, मैं सच कह रहा हूँ माहम, मैंने जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं कहा। पता नहीं मुझे गुस्से में क्या हो गया था कि मेरे मुंह से ये लफ्ज़ अदा हो गए। तुम इसे मेरी नादानी समझकर भूल जाओ कि मैंने तुमसे कुछ कहा ही नहीं। आफाक ने जैसे ही मेरा हाथ पकड़ा तो मैंने झटके से उसे खुद से दूर किया। आंसू रवानी से मेरी आंखों से बह रहे थे। आफाक को तो शायद अब भी होश नहीं था कि वो क्या कह रहे हैं। मेरे दामन पर तलाक का दाग लगाकर वो इसे अपनी नादानी कह रहे थे। मैं बिना सोचे समझे अपना सामान बांधने लगी। आफाक बेचैन होकर मेरे आगे पीछे फिरने लगे। मैं पिछले 1 साल से इनका ये पल भर में बदलता मिजाज इसी तरह दिन रात बर्दाश्त कर रही थी। लेकिन मिजाज बर्दाश्त करना और बात थी, और तलाक का गम सहना एक अलग बात। मैंने आखिरी बार आफाक के हाथ ज़ोर से झटके और आफाक को सख्ती से मना किया कि वो मुझे हाथ ना लगाए, क्योंकि मैं उनके लिए नामहरम बन चुकी हूँ। अब मेरा उनसे कोई वास्ता नहीं। मेरी बात सुनकर आफाक परेशानी से कहने लगे, तुम कहाँ जाओगी माहम? अगर तुम वापस अपने घर गई तो बहुत कुछ बिगड़ जाएगा। मैंने तन्हाई में तुम्हें तलाक दी है। उसको इल्म हो गया कि हमारे दरमियान ऐसा भी कुछ हुआ है, तो तुम इसी तरह मेरे साथ ज़िंदगी गुजार सकती हो। जो कुछ हुआ है उसे बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। मुझे आफाक की इस घटिया सोच पर नफरत हो रही थी। मैंने एक जनाटेदार थप्पड़ आफाक के चेहरे पर लगाया। मुझे अपने आप पर भी बहुत अफसोस हुआ था कि मैंने अपने लिए आफाक जैसे शख्स का इंतखाब किया, जिसे खुदा का खौफ भी नहीं था। उसने भले ही तन्हाई में मुझे तलाक दी थी, लेकिन वो अपनी हद से तजावुज़ कर चुका था और मैं किसी भी तरह से उससे ताल्लुक़ कायम करने का सोच भी नहीं सकती थी। लेकिन आफाक के लिए तो जैसे तलाक का लफ्ज़ खेल था। मैंने हकारत से आफाक की तरफ देखा, जो उस वक्त भी सिर्फ अपने ही बारे में सोच रहा था। उन्हें ना ही मेरे जज्बात की परवाह थी और ना ही मेरी ज़िंदगी की बर्बादी की। वो जानते थे कि अगर मैं अपने घर चली गई और हमारी तलाक की खबर सुनाई तो क्या होगा, और इसी बात का उन्हें खौफ था। इससे पहले कि मैं कुछ और सोचती, दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी। आफाक ने मेरा सामान मेरे हाथ से लेकर कमरे में रख दिया और ख़ुद दरवाजे पर चले गए। दरवाजे पर एक जवान फ़कीर खड़ा था। आफाक को देखते ही उसने अपना कटोरा आगे कर दिया। कहने लगा कि मुझे बस कुछ खाने को दे दो, इसके सिवा और कुछ नहीं चाहिए। खुदा तुम्हारी सारे परेशानियां दूर करेगा। उस फ़कीर की बात सुनकर आफाक ने पलटकर एक नज़र मुझ पर डाली और फिर उस फ़कीर से कहने लगे कि मैं तुम्हें खाने को भी दूंगा और बहुत सारा पैसा भी। बदले में तुम्हें मेरी एक मदद करनी होगी। आफाक की बात सुनकर फ़कीर चौंक गया और साथ ही मैं भी हैरानी से उन्हें देखने लगी। एक फ़कीर से आफाक को क्या काम पड़ गया है, और वो भी इस नाजुक वक्त पर जबकि हमारा रिश्ता दांव पर लगा हुआ था और सब कुछ बिखर गया था। फ़कीर कहने लगा, साहब जी, मैं तो काम करने को राज़ी हूँ, मगर कोई मुझे काम ही नहीं देता। आप ही बता दें कि क्या काम करना है, मैं खुशी खुशी करूँगा। आफाक ने आहिस्ता से फ़कीर के कान में कोई बात कही, जिसे सुनकर फ़कीर का चेहरा अजीब हो गया और वो कहने लगा कि साहब जी, क्या मुझसे मजाक कर रहे हैं? आफाक कहने लगे, मैं तुझसे मजाक क्यों करूँगा? मैं तुझे मुँह मांगी रकम दूंगा, बस तू मेरा ये काम कर दे। फ़कीर मुस्कुराया और कहने लगा, ये तो कोई मुश्किल काम ही नहीं है। वो ये काम करने को राज़ी है। मैं इन दोनों के दरमियान होने वाली बातचीत को हैरानी और परेशानी से सुन रही थी, क्योंकि बात अब तक मेरे पल्ले ना पड़ी थी। जैसे ही उस फ़कीर ने हामी भरी, आफाक मेरी तरफ पलटे और कहने लगे, लो, मैंने तुम्हारी मुश्किल का हल निकाल दिया है। तुम्हें मुझसे अब रिश्ता रखना नाजायज़ लग रहा था ना, इसलिए मैंने एक जायज़ रिश्ता तलाश कर लिया है।
مجھے اب بھی سمجھ نہیں آئی تھی کہ آفاق کہنا کیا چاہ رہے ہیں، اور پھر آفاق نے ایک ایسی بات کی جسے سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے فوراً نفی میں سر ہلایا اور صاف لفظوں میں کہا کہ یہ کسی طرح ممکن ہی نہیں ہے، میں یہ سب نہیں کر سکتی ہوں اور نہ ہی اس طرح یہ جائز ہوگا۔ آفاق نے میرا ہاتھ سختی سے پکڑ لیا، کہنے لگا کہ اگر تم نے یہ دہلیز پار کی تو سب کچھ ہمیشہ کے لیے برباد ہو کر رہ جائے گا، اور یہ بات تم بھی اچھی طرح جانتی ہو کہ صرف ہمارا ہی گھر نہیں بلکہ اور بھی کئی گھر تباہ ہو جائیں گے۔ آفاق جانتا تھا کہ یہ ایک ایسی بات ہے جس پر میں ہمیشہ ہار جاتی ہوں، اور اسی بات کی وجہ سے تو میں پچھلے 2 سال سے انہیں برداشت کر رہی ہوں۔ میں آنسو بہاتی آفاق کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ جس طرح آفاق نے طلاق کو کھیل سمجھا تھا، اسی طرح اس نے حلالہ کو بھی کھیل بنا دیا تھا۔ آفاق چاہتا تھا کہ میں اس فقیر سے نکاح کر لوں اور پھر وہ اس فقیر کو بہت سارے پیسے دے کر مجھے اس سے آزاد کروا کر دوبارہ اس سے شادی کر لے۔ میری نظر میں یہ حلالہ نہیں بلکہ گناہ تھا، لیکن میں آفاق کی بلیک میلنگ میں آ گئی تھی۔ میں خود تو تباہ ہو ہی گئی تھی، اب یہ نہیں چاہتی تھی کہ میری وجہ سے دوسرے بھی اجڑ جائیں۔ یوں بھی آفاق سے شادی کا فیصلہ سراسر میرا اپنا تھا، ورنہ میرے گھر والوں نے تو مجھے روکنے کی بہت کوشش کی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے حامی بھر لی اور آفاق سے کہا کہ پہلے میں عدت کے دن گزاروں گی اور پھر ہی اس فقیر کے ساتھ نکاح کروں گی۔ مجھے راضی ہوتا دیکھ کر آفاق خوش ہو گئے۔ ان کے لیے تو یہی بات غنیمت تھی۔ ہماری طلاق کی خبر اس 4 دیواری میں ہی رہنے والی تھی اور میں انہیں دوبارہ طلاق کے بعد واپس مل جاتی۔ اس فقیر کے ساتھ ساری بات چیت کر کے آفاق نے اسے کچھ نوٹ پکڑائے اور یہ کہہ کر بھیج دیا کہ جب میری عدت مکمل ہو جائے گی تو وہ آ کر مجھ سے نکاح کر سکتا ہے۔ فقیر واپس چلا گیا اور میں وہی سین کے بیچوں بیچ بیٹھ گئی۔ میں نے جذبات میں آ کر آفاق سے شادی کا جو فیصلہ لیا تھا، آج اس پر مجھے پوری طرح پچھتاوا تھا، لیکن میرے پاس افسوس کے اور کو سوا اور کوئی راستہ نہیں تھا کہ میں ساری زندگی آفاق جیسے انسان کو برداشت کروں۔ آفاق میرے پاس ہی بیٹھ گیا اور کہنے لگا، ماہم زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم انسان ہیں اور ہم سے خطا ہو جاتی ہے، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ تم مجھے اتنی بڑی سزا دو گی کہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلی جاؤ گی مجھے۔ آفاق جیسے جیسے اپنے خیالات بیان کر رہا تھا، مجھے اس سے گھن محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے پہلی دفعہ یہ احساس ہوا کہ میں نے واقعی ایک بہت غلط شخص کا انتخاب کیا ہے، جسے نہ ہی رشتوں کی اہمیت کا احساس ہے اور نہ ہی دین کی کوئی سمجھ۔ آفاق کی بات کا جواب دیا بغیر میں اپنے کمرے میں چلی آئی اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ مجھے لگا کہ میرے لیے قیامت آ چکی ہے، لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ اب آنے والا ہر روز میرے لیے قیامت بننے والا تھا۔ اگلی صبح آفاق معمول کے مطابق اپنے کام پر چلا گیا۔ میں اس کے جانے کے بعد ہی اپنے کمرے سے نکلی اور اب گھر میں اکیلی تھی۔ آنسو بہاتی ہوئی گھر کے کام کاج نمٹا رہی تھی کہ جب بھی دروازہ زور زور سے بجنے لگا اور دروازہ کھولتے ہی میری جان نکل گئی، کیونکہ سامنے وہی جوان فقیر کھڑا مسکرا رہا تھا۔ میں نے اپنا چہرہ دوپٹے سے چھپایا ہوا تھا۔ وہ فقیر میری طرح کٹورا بڑھا کر کہنے لگا کہ تھوڑا سا کھانا تو دے دو۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ کل ہی آفاق نے کئی ہزار روپے اسے پکڑائے تھے، تو پھر آج وہ صبح صبح کھانا مانگنے کیوں آیا تھا؟ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ گھر میں اس وقت کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا، کیونکہ میں اپنے کمرے سے ہی دیر سے نکلی تھی، اس لیے میں نے بنا کچھ کہے ہی دروازہ بند کر دیا۔ وہ فقیر بہت ہی عجیب انسان تھا۔ واپس جانے کے بجائے دروازے لگ کر ہی بیٹھ گیا اور ہر تھوڑی دیر بعد صدا لگاتا کہ بھوکے کو کھانا تو کھلا دو۔ مجھے اس کے وجود سے خوف آ رہا تھا۔ کہنے کو وہ دروازے کے باہر تھا، لیکن میں گھر میں کام کرتے ہوئے بھی ڈر رہی تھی اسے۔ آفاق میرے لیے کیا کم پریشانی کا سبب تھا جو اس فقیر کو بھی میرے سر پر مسلط کر گیا تھا۔ جیسا کھانا تیار ہوا، میں نے سوچا کہ تھوڑا بہت اس فقیر کو دیکھ کر اس سے جان چھڑوا لیتی ہوں۔ یہی سوچ کر میں نے اسے دروازہ کھول کر تھوڑا سا کھانا دے دیا، اور واقعی اس کے بعد فقیر نے نہ کوئی صدا لگائی اور نہ ہی وہ میرے دروازے کے باہر بیٹھا رہا۔ لیکن رات کے وقت وہ پھر آ گیا، اور پتہ نہیں اس کی آفاق کے ساتھ کیا بات ہوئی تھی کہ آفاق نے اسے سونے کے لیے ہمارے گھر میں جگہ دے دی تھی، اور پھر ہر روز ایسا ہی ہونے لگا۔ وہ صبح ہی صبح گھر سے نکل جاتا، دوپہر کے وقت دروازے پر آتا، اور جب تک کھانا کے لیے کچھ نہ دیتی وہ مجھے آوازیں لگاتا رہتا۔
میں جلدی جلدی اسے کھانا دے کر فارغ کر دیتی اور پھر وہ رات گئے گھر لوٹ کر آتا اور آفاق اسے صحن میں ہی سلا دیتا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس فقیر کو اپنے گھر سلانے کی کیا ضرورت تھی، لیکن نہ ہی آفاق سے بات کر رہی تھی اور نہ ہی مجھے اس فقیر سے کوئی لینا دینا تھا، اس لیے جو کچھ میرے ارد گرد ہو رہا تھا میں اسے خاموشی سے برداشت کر رہی تھی۔ میری عدت کے چند مہینے بہت تیزی سے گزر گئے، نہ ہی مجھے میرے میکے جانے دیا اور نہ ہی طلاق کی خبر کسی کو ہونے دی، اور پھر عدت کے بعد آفاق نے مجھے اپنے سامنے بٹھا لیا اور کہنے لگے کہ آج رات ہی میں تمہارا اس فقیر سے نکاح کروا دوں گا اور کل ہی تم اس سے طلاق لے لینا۔ آفاق کی بات سن کر میں نے کہا کہ میں اس فقیر کے ساتھ ایک پل بھی نہیں گزار سکتی، میں تمہارے کہنے پر اس سے نکاح کر رہی ہوں، لیکن اس کے ساتھ کوئی تعلق قائم کرنا میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں نہیں جانتی کہ کس طرح کا حلالہ ہے، یہ جائز ہے یا نہیں، لیکن وہ سب نہیں کر سکتی جو تم چاہتے ہو۔ آفاق مسکرا کر کہنے لگا، میری جان تم فکر نہ کرو، جیسا تم چاہو گے ویسا ہی ہوگا، میرے لیے تو اتنا ہی بہت ہے کہ تم نے اتنے مہینے اس راز کو اپنے سینے میں دفن رکھا ہے اور ہمارے رشتے کو نئی زندگی دینے کے بارے میں سوچا ہے۔ اور جیسے ہی میری عدت مکمل ہوئی تو آفاق نے اس رات اس فقیر کو بلا کر اس کے ساتھ میرا نکاح پڑھا دیا۔ وہ فقیر میرے سامنے بیٹھا تھا، آج وہ تھوڑا تیار ہو کر آیا تھا اور اس کا حلیہ روزانہ کی طرح میلا نہیں تھا۔ نکاح کے فوراً بعد ہی آفاق نے کھانا لگا دیا۔ کھانا اس نے باہر سے منگوایا تھا اور اس فقیر سے کہنے لگا کہ تم روزانہ کھانا مانگتے ہو، آج ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ مجھے بالکل بھی بھوک نہیں تھی، لیکن آفاق کے مجبور کرنے پر میں نے ان دونوں کے ساتھ خاموشی سے کھانا کھا لیا۔ کھانے کے بعد آفاق نے خود ہی جلدی جلدی سارا دسترخوان سمیٹ دیا اور اس سے پہلے کہ ہمارے درمیان طلاق کی کوئی بات ہوتی آفاق کا فون بجنے لگا اور وہ کمرے سے نکل گیا، لیکن اس پر مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی جب جاتے جاتے آفاق نے کمرے کا دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ مجھے سمجھ نہیں آیا تھا کہ آفاق نے ایسا کیوں کیا ہے۔ میں ایک دم پریشان ہو گئی۔ میں نے آفاق کو آواز لگائی تو باہر مکمل خاموشی تھی۔ آفاق نے پلٹ کر کوئی جواب نہ دیا، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ گھر میں موجود ہی نہ ہو۔ آفاق کی غیر موجودگی سے میری جان نکل گئی۔ مجھے سارا کمرہ گھومتا ہوا محسوس ہوا اور میں ایک دم ہی چکرا کر گر پڑی۔ مجھے کچھ ہوش نہیں رہا اور جب مجھے ہوش آیا تو میری دنیا لٹ چکی تھی، کیونکہ میرے ساتھ بہت برا دھوکہ ہوا تھا۔ کیونکہ میرا نام ماہم ہے اور میرا ایک بڑا بھائی ہے۔ میرے بڑے بھائی کو اپنی کلاس فیلو سے محبت ہوگی۔ اس لڑکی کا نام مریم تھا اور آصف بھائی نے مریم کا فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس سے شادی کریں گے۔ میرے ماں باپ اس شادی پر راضی نہیں تھے کیونکہ ان کی نظر میں مریم اور اس کے گھر والے اچھے لوگ نہیں تھے، لیکن محبت پر کس کا زور چلتا ہے۔ بھائی اماں ابا کے اکلوتے بیٹے تھے اور ان کی خوشی کو دیکھتے ہوئے ابو نے سارے اعتراض کو بھلا کر مریم کو اپنی بہو بنا لیا۔ مریم واقعی اچھی بہو ثابت ہوئی تھی اور اس نے میرے ماں باپ کی سوچ کو غلط ثابت کر دیا۔ مریم کی وجہ سے آفاق کا ہمارے گھر بہت زیادہ آنا جانا ہو گیا تھا، کیونکہ آفاق مریم کا چھوٹا بھائی تھا۔ میرے ماں باپ آفاق کو آنے سے نہیں روک سکتے تھے، لیکن انہوں نے مجھ پر پابندی لگا دی کہ میں آفاق کے سامنے نہ جایا کروں۔ میرے ماں باپ کو دل سے اب تک وہ لوگ پسند نہیں تھے۔ بھائی کی شادی کو 4 مہینے گزرے تھے کہ بھابھی امید سے ہو گئی تھی۔ ان کی طبیعت کچھ ناساز تھی، اس لیے اماں انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی ہوئی تھی اور اتفاقاً اسی وقت آفاق ہمارے گھر چلا آیا۔ مجبوراً مجھے دروازہ کھولنا پڑا۔ میں آفاق کو کس طرح واپس جانے کا کہتی، وہ بھابھی کا بھائی تھا، یہی سوچ کر میں نے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا کہ کچھ ہی دیر میں بھابھی لوٹ آئیں گی۔ آفاق نے ڈرائنگ روم میں بیٹھتی مجھ سے پانی طلب کر لیا اور میں پانی کا گلاس لے کر آفاق کے پاس پہنچی تو خود ہی مجھ سے باتیں کرنے لگے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کس طرح اسے نظر انداز کر کے ڈرائنگ روم سے باہر نکلوں، اس لیے مجبور اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ آفاق کی باتیں بہت ہی خوبصورت تھیں، اس کا ہر انداز بہت ہی دلکش تھا۔ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میں اس کی باتوں کے سیر میں کھوسی گئی اور یہ بات میرے ذہن سے نکل گئی کہ میرے ابا کو یہ بات پسند نہیں آئے گی۔ اماں اور بھابھی جب لوٹ کر آئیں تو مجھے آفاق کے ساتھ بیٹھا دیکھ کر اماں کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور اماں نے آفاق کے جانے کے بعد مجھے اپنے کمرے میں بلا کر سختی سے سمجھایا کہ میں آج کے بعد آفاق کے سامنے نہ جاؤں، اور مجھے سمجھ نہیں آیا تھا کہ اماں اور ابا کو آخر آفاق اور بھابھی سے کیوں خدا واسطے کا بیر ہو گیا تھا۔
ना ही गुजरे 4 महीनों में मैंने भाभी में कोई बुराई देखी थी और ना ही आफाक के अंदर कोई ऐसी बात थी जिससे मुझे वो बुरा महसूस होता। और फिर 2 दिन बाद ही भाभी ने मुझे ऐसा से बताया कि आफाक मुझसे शादी करना चाहता है। ये सुनकर मेरा चेहरा शर्म से लाल हो गया। आज तक मेरी ज़िंदगी में कोई लड़का नहीं आया था और आफाक ही वो पहला लड़का था जिसने ना सिर्फ मुझे पसंद किया था बल्कि शादी की ख्वाहिश का इजहार भी किया था। मैंने भाभी से कहा कि अम्मा अब्बा कभी राज़ी नहीं होंगे। भाभी कहने लगी कि तुम मना कर तो देखो, मेरे भाई में कोई बुराई नहीं है और वो तुमसे मोहब्बत करता है और तुम्हें खुश रखेगा। भाभी की अम्मा बाकायदा रिश्ता लेकर अगले ही दिन हमारे घर चली आई और अब्बा से पहले भाई ने साफ इनकार कर दिया कि वो मेरा और आफाक का रिश्ता हरगिज़ ही नहीं होने देंगे। भाई के इनकार ने मुझे गुस्सा दिला दिया। ख़ुद वो मोहब्बत से मरियम को दुल्हन बना लाए थे, लेकिन मेरा रिश्ता आफाक से करते वक्त उन्हें उन लोगों में खामियां नज़र आ रही थी। मुझे आफाक से बहुत ज़्यादा मोहब्बत तो नहीं थी, लेकिन भाई के अंदाज ने मुझे गुस्सा दिलाया था और इसलिए मैंने कह दिया कि अगर मैं शादी करूँगी तो आफाक से ही करूँगी। भाभी ने भी मेरी हिमायत की तो भाई ने उन पर भी गुस्सा किया, लेकिन मैं किसी सूरत अपनी बात से पीछे न हटी। मेरी ज़िद को देखते हुए भाई ने भाभी से कहा कि ठीक है, मैं तुम्हारे भाई से अपनी बहन की शादी करवाने को तैयार हूँ, लेकिन अगर कभी तुम्हारे भाई ने इसे कोई दुख पहुँचाया तो सबसे पहले मैं तुम्हें इस घर से बाहर निकाल दूँगा। भाभी राज़ी हो गई और उन्होंने ही अम्मा अब्बा को भी इस रिश्ते के लिए राज़ी कर लिया और देखते देखते मैं आफाक की दुल्हन बन गई। लेकिन मेरे अब्बा और भाई ने मेरे हक़ में ठीक ही सोचा था। आफाक बिल्कुल ही मेरे काबिल नहीं था। कभी वो नौकरी पर जाता तो कभी नौकरी छोड़कर बैठ जाता। उसका मिजाज पल में तोला पल में माशा होता। कभी बेइंतहा मोहब्बत से पेश आता, कभी इस कदर गुस्से में होता कि मुझ पर हाथ उठाता। मैं इस रिश्ते में बंधकर पूरी तरह फंस चुकी थी, लेकिन कभी मैंने पलटने के बारे में ना सोचा, क्योंकि मुझे डर था कि मेरी वजह से भाई और भाभी का घर भी ख़राब ना हो जाए, क्योंकि भाभी अब भाई के बच्चे की माँ भी थी और इसी ख्याल ने मुझे बांध रखा था। लेकिन सारे जुल्म और सख्ती एक तरफ और तलाक का दाग दूसरी तरफ था और इसीलिए आफाक के साथ रहना नामुमकिन हो गया। तो मैंने घर छोड़ने का फ़ैसला कर ही लिया, मगर एक दफ़ा फिर आफाक ने हलाला का रास्ता निकाल कर मुझे रोक लिया था। लेकिन मुझे मालूम था कि यह रास्ता मुझे जहन्नम तक ले जाएगा। आफाक मुझे और उस फ़कीर को कमरे में छोड़कर ख़ुद बाहर से दरवाज़ा लगाकर न जाने कहाँ गया था और मैं चकरा कर बेहोश हो गई थी। और जब सुबह मुझे होश आया तो मेरी दुनिया लुट चुकी थी, क्योंकि उस फ़कीर के दोनों हाथ बंधे हुए थे और मेरा भाई आफाक के साथ मेरे सर पर खड़ा था। आफाक मेरे भाई के साथ मज़लूमियत का नाटक करते हुए कह रहा था कि आपकी बहन का इस फ़कीर के साथ पहले दिन से चक्कर था। रोज़ाना ये फ़कीर हमारे दरवाज़े पर चक्कर काटता और अक्सर तो आपकी बहन रात को इसे सोने के लिए भी घर में बुला लिया करती। मैंने कभी इस डर से ये बात आप लोगों को नहीं कही कि मेरी बहन मरियम का घर ख़राब ना हो जाए, लेकिन आपकी बहन अपनी हरकतों से बाज ना आई और जब आपकी बहन का दिल चंद लम्हों की मुलाकातों से ना भरा तो कल रात आपकी बहन ने खुद इसे रात गुजारने के लिए बुला लिया। इससे पहले भी पता नहीं आपकी बहन कितनी दफ़ा यही हरकत कर चुकी है, लेकिन वो हमेशा मुझे नींद की दवा मिलाकर खाना खिलाती थी, इसलिए मुझे पता ना चल सका। कल रात मैंने खाना खाया और सोने का ड्रामा किया तो मुझ पर यह सच खुल गया कि आपकी बहन तो मेरी जगह इस फ़कीर के साथ रात गुजारने लगी है। आफाक की बातों पर भाई मुझे नफरत से घूर रहे थे और मैं हैरानी से अपने शौहर के इस बदले हुए अंदाज को देख रही थी। उसने बड़ी ही मकारी से मुझ पर इल्ज़ाम तराशा था। उस फ़कीर के दोनों हाथ मेरे भाई ने बांधे थे। वो बेचारा तो ख़ुद भी मेरे साथ साथ नींद की दवाई खाकर बेहोश हो गया था। आफाक ने उन दोनों को ही अपने जाल में फंसाया था। वो मुझे तलाक दे चुका था, लेकिन पछतावा उसे मुझे तलाक देने पर नहीं था, बल्कि उसे अपनी बहन के घर को बचाना था। मुझसे तो आफाक का दिल भर चुका था और इसलिए उसने मेरी इद्दत के बहाने पूरा मंसूबा तैयार करके मुझे मेरे भाई की नज़रों में गिरा दिया। आफाक बड़ी चालाकी से कह रहा था कि भाई आप चाहें तो आस पड़ोस वालों से भी पूछ सकते हैं। मेरी गैर मौजूदगी में भी ये फ़कीर सारा दिन हमारे दरवाजे पर रहता था और रात हमारे घर में ही सोता था। मैंने गुज़रे इस 2 साल में एक दफ़ा भी अपने घर से आफाक की कोई शिकायत ना की थी, इसलिए मेरे घर वालों को और ख़ास कर मेरे भाई को आफाक से तो कोई गिला नहीं था। लेकिन आफाक ने जिस तरह मेरे ख़िलाफ़ पूरा मंसूबा बनाया था, भाई मेरे ख़िलाफ़ हो गए थे और बंधे हुए फ़कीर को 2-4 लात मारने के बाद मुझे ये कहकर चले गए कि आज से तुम्हारा हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है।
आफाक ने अपना पूरा दिमाग चलाकर अपनी बहन का घर बचा लिया था और मुझे हमेशा के लिए मेरे घर वालों की नज़रों में गिरा दिया था। आफाक ने मुझे तलाक भी इसलिए दी थी क्योंकि उसका किसी और के साथ चक्कर चल रहा था, और इसी बात को लेकर मेरी जब उनसे बहस हुई तो उन्होंने मुझे तलाक दे दी थी। और जब मैं घर छोड़कर जाने लगी तो आफाक ने साफ कह दिया कि मुझे कोई गलत फहमी हुई है, उनका किसी के साथ कोई चक्कर नहीं है। मैं भी बेवकूफ़ थी जो हर बार की तरह इस बार भी उनकी बातों में आ गई थी और अपने भाई का घर बचाने के लिए अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा बैठी। और मेरा वही भाई पूरा सच जाने बगैर मुझे धुतकार गया था, लेकिन मुझे अपने भाई से कोई गिला नहीं था क्योंकि आफाक जैसे घटिया इंसान से शादी करने का मेरा अपना फैसला था। भाई के जाने के बाद आफाक ने फ़कीर को खोल दिया और कहने लगा कि देखो, मैंने तुम्हें दर दर की ठोकरें खाने के लिए नहीं छोड़ा, बल्कि तुम्हारा निकाह इस फ़कीर के साथ करवा दिया है। अब तुम इसके साथ इसकी झोंपड़ी में जाकर ज़िंदगी गुजारो। वो फ़कीर मेरी ज़िंदगी का सारा सच जान चुका था, इसलिए वो अपनी जगह से उठा और मेरा हाथ पकड़कर मुझे आफाक के घर से बाहर ले आया। कहने लगा कि मेरे पास तुम्हें देने के लिए बहुत कुछ तो नहीं, लेकिन मैं तुम्हें इज्जत की ज़िंदगी दे सकता हूँ। मैं आज भी उसी फ़कीर के साथ ज़िंदगी गुजार रही हूँ, लेकिन अब उसने मांगने का काम छोड़कर मेरे कहने पर मजदूरी का काम शुरू कर दिया है। वो मुझे आसाइशें तो नहीं दे सका, लेकिन उसने जो इज़्ज़त मुझे दी थी उतने ही मेरी ज़िंदगी में नई रोशनी बढ़ती गई। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि अगर मैं अपने माँ बाप की बात मान लेती और आफाक के सामने ना जाती या अपने भाई के समझाने पर आफाक से शादी का फ़ैसला ना करती तो शायद आज मेरी ज़िंदगी ऐसी ना होती। आप लोग ही मुझे बताएं कि मैंने कहाँ गलती की थी जो मुझे इतनी बड़ी सज़ा मिली, और क्या मैंने एक फ़कीर के साथ ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला लेकर अपने हक़ में ठीक किया। अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। दोस्तों, स्टोरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।